बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आफाक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दी हेडलाइंस। आज की बहुत अहम खबर है। जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा साहब ने, जो कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के मुआवन खुसूसी थे बराए इत्तलात, उन्होंने उनका जो इस्तीफ़ा था वो मंजूर कर लिया गया है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ 4 चीज़ें शेयर करूंगा। पहली चीज़ ये है कि जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब को इतना हाईलाइट क्यों किया जा रहा है और उनकी वजह शोहरत क्या है। नंबर 2, मैं आपको बताऊंगा उन सहाफ़ी के बारे में कि जिन्होंने, अहमद दुरानी साहब के बारे में, कि जिन्होंने ये स्टोरी ब्रेक की थी और उन्होंने कहा था कि जी आसिम सलीम बाजवा साहब उनके अहलिया, बच्चों और उनके भाइयों के कारोबार हैं, और उन्होंने 22 जून 2020 को जो असासे जाहिर किए गए थे वो दुरुस्त नहीं थे, उन्होंने झूठ बोला था। ये अहमद दुरानी साहब इससे पहले भी कई बार माफिया मांग चुके हैं, और मैं आपके सामने एक एग्जांपल रखूंगा वीडियो के अगले हिस्से में जाकर, तो आपको उससे अंदाजा हो जाएगा कि इन सहाफ़ी की क्रेडिबिलिटी क्या है और ये मुल्क से बाहर बैठकर किन लोगों के एजेंडे के ऊपर काम कर रहे हैं, किन लोगों के कहने के ऊपर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, और एक ऐसे शख्स के बारे में प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट को हेड कर रहा है, और वो प्रोजेक्ट पाकिस्तान की तकदीर को बदल सकता है। और उस प्रोजेक्ट से मसला है जिन ताकतों को, उन्हीं ताकतों की शय के ऊपर वो इस तरह की खबरें लेकर आ रहे हैं। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि दुश्मन का नैरेटिव क्या है और दुश्मन क्यों कमजोर करना चाह रहा है, और आसिम सलीम बाजवा के ऊपर बार बार ये हिट करने की कोशिश की जा रही है, और जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब कौन है और उनका इस वक्त के सिपा सलार जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के साथ क्या ताल्लुक है। ये सारी चीज़ें मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी रिक्वेस्ट होगी कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आज का दिन 12 अक्टूबर 2020 है, पीर का रोज़ा है। बहुत सारी इंपॉर्टेंट खबरें आई, उसमें एक जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से भी है कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को, कन्वेंशन सेंटर के की इंतज़ामिया को, और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को और बहुत सारे और इदारों को भी और लोगों को भी नोटिस जारी किए हैं। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के हवाले से ये कहा है कि उन पर जो इख्तियारात हैं उनके नाजायज़ इस्तेमाल के हवाले से उनको नोटिस जारी किया और उनसे जवाब तलब किया है। एक और वीडियो में मैं इसके हवाले से तफसीलात आपके सामने रखूंगा, लेकिन आज की जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि आसिम सलीम बाजवा साहब ने 4 सितंबर 2020 को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को इस्तीफ़ा पेश किया था, और उन्होंने कहा था कि वो मुआवन खुसूसी बराए इत्तलात के ओहदे से मुस्ताफ़ी होना चाहते हैं, और वो चाहते हैं कि वो सिर्फ फोकस्ड रहकर सी पैक के लिए काम करें। मैं यहाँ आपको बताता चलूँ कि आसिम सलीम बाजवा साहब 2015 में DG ISPR के ओहदे पर फाइज रहे। उस वक्त जनरल राहिल शरीफ पाकिस्तान के सिपा सलार थे और प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ थे, जिनको बाद में पानामा केसेस में नाम आने के बाद और फिर उन्हें अकामा रखने के ऊपर, एक ऐसा शख्स जो कि पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है वो अकामा रखता है, वो बाहर मुलाजमत के लिए भी रखता है ताकि अगर यहाँ मेरी जो चोरी है वो पकड़ी जाए तो फिर मैं बाहर जा सकूं। और जिस तरह अभी भी अदालतों ने उनको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर किया हुआ है और अदालतें उनको कह रही हैं कि भाई आप अपने जो आप मुआहिदा या अहद या जो बात आप कह कर गए थे आप वापस आ जाएं। और यहाँ जिस अंदाज में एक ड्रामा किया गया था कि शायद नवाज शरीफ साहब अगर उनको यहाँ से मुंतकिल नहीं किया जाता बैरून मुल्क तो शायद खुदा न खास्ता उनकी जान अगले किसी भी लम्हे चली जाएगी, जिस अंदाज में उन्होंने ये प्रोपेगेंडा यहाँ पर भी किया था और यहाँ के भी इदारों को और लोगों को इस्तेमाल किया था। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, नंबर 1। दूसरा, आसिम सलीम बाजवा साहब के हवाले से DG ISPR रह चुके हैं, DG आर्म्स रह चुके हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट अपनी रिटायरमेंट से 2 साल पहले तक का जो ओहदा उनके पास था उससे भारत को शदीद तकलीफ थी। और वो मैं आपको बताऊं, वो कमांडर सदरन कमांड थे। बलूचिस्तान का जो इलाका था उसके वो कमांडर थे, और बलूचिस्तान में जिस तरह से गुज़िश्ता कई दहाइयों से भारत वहाँ पर दहशतगर्दी कर रहा है, अपने दहशतगर्दों को वहाँ पर भेजता है, और हमारे कुछ बलोच भाइयों को उन्होंने वरगलाया और उनको जो है वो हथियार उठाने पर मजबूर किया। तो ये इन्होंने वहाँ पर कामयाबी के साथ 2 साल सर्व किया। सितंबर 2019 में ये रिटायर हुए, और फिर नवंबर 2019 में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इनको सी पैक का चेयरमैन लगाया। ये सी पैक चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर है, जो कि 40-50 अरब डॉलर से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान में। पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव था। इसमें पिछली 2-3 गवर्नमेंट्स का किरदार है, हम उस किरदार से डिनाई नहीं करते हैं, लेकिन जो बंदा इफ़ेक्टिवली काम कर रहा है उसके ऊपर उसको मेलाइन करना, उसको प्रेशराइज करना, ताकि वो अपनी जो उसकी जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो उसके ऊपर फोकस ना कर सके। ये दुश्मन का एजेंडा था, और इस दुश्मन के एजेंडे या नैरेटिव को
ان کا ایک میجر ہے، وہ تو سر عام یہ بھی کہتا ہے کہ وہ یہاں پاکستانیوں کو خرید سکتا ہے، اور یہ احمد نورانی جیسے لوگ ہی ہیں، اور ان جیسے اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو کہ دشمن کے ایجنڈے کو ٹو کرتے ہیں، دشمن کے ایجنڈے کو، اس کے نیریٹو کو آگے لے کر بڑھتے ہیں، اور نہ صرف اس کو پروموٹ کرتے ہیں بلکہ اس کا پراپر ساتھ بھی دیتے ہیں، اور تب تک ساتھ دیتے ہیں جب تک کہ وہ اس میں کامیابی نہ حاصل کر سکیں۔ اب چونکہ ان پر بہت زیادہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا، سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈس چلائے جا رہے تھے، ایک سٹوری ان اے وے لائک ایک سٹوری ہی کریٹ کی گئی تھی، اور نام نہاد اور من گھڑت قسم کی سٹوری تیار کی گئی تھی احمد نورانی صاحب کی طرف سے۔ 27 اگست 2020 کو انہوں نے ایک سٹوری لائی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی 22 جون 2020 کو جو اثاثے ظاہر کیے گئے تھے اس میں عاصم سلیم باجوہ صاحب نے جھوٹ بولا ہے، اور انہوں نے اپنی وائف کے، اپنے بچوں کے اور اپنے بھائیوں کے اور اپنے بھی اثاثوں کے حوالے سے غلط بیانی کی ہے، جو کہ سراسر ایک من گھڑت اور صرف ایک پروپیگنڈا گیم تھی۔ امریکہ میں بیٹھ کر اور باہر بیٹھ کر وہ امریکہ کی شے پر اور بھارت کی شے پر وہ صرف ایک ایسے شخص کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اور ایک ایسے شخص پر اخلاقی طور پر وہ ان کو دباؤ میں لانا چاہ رہے تھے، لیکن عاصم سلیم باجوہ صاحب نے کہا کیونکہ مجھ پر الزام ہے تو میں اس سے، یہ جو ایک عہدہ ہے میں اس سے علیحدہ ہوتا ہوں، اور آپ اس کی بے شک تحقیقات کا بھی اعلان کریں۔ اس وقت چل رہا یہ ہے کہ یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید اے پی سی کے بعد، اپوزیشن کے دباؤ کے بعد، پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کا استعفیٰ قبول کر لیا جائے، کیونکہ مریم نواز متعدد بار، اور اس کے علاوہ جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز تھی وہ بھی متعدد بار پرائم منسٹر عمران خان کے اوپر کہ اس حوالے سے دباؤ ڈال رہے تھے کہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کے حوالے سے تحقیقات ہونی چاہیے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں، ذرائع کے حوالے سے میں آپ سے یہ شیئر کر رہا ہوں کہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کے حوالے سے تحقیقات کا کوئی اعلان نہیں ہو رہا اس وقت، اور نہ ہی ان کے خلاف کوئی باضابطہ تحقیقات جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ یہ صرف ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے، اور اس وقت جو مٹھائیاں تقسیم کی جا رہی ہیں اور خوشیوں کے شادیانے بجائے جا رہے ہیں، یہ ان کے لیے اور ان کے جو آقا ہیں جن کے کہنے کے اوپر وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، ان کو شدید مایوسی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ صرف فیصلہ اس لیے کیا گیا ہے کہ جس طرح امریکہ اور بھارت ہمارے دوست چین کے اوپر بھی دباؤ ڈال رہا ہے اور ہمارے اوپر بھی دباؤ ڈال رہا ہے کہ یہ ہم اس پروجیکٹ سے وڈرا کر لیں۔ یہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ ہے پاکستان کے لیے، یہ پاکستان کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ اس کے چیئرمین ہیں عاصم سلیم باجوہ صاحب، اور ان کو ہٹانے کے لیے کہ وہ اپنی اس چیئرمین شپ سے ہٹ جائیں، کیونکہ وہ بہت ایفیکٹولی، بہت ایفیسینٹلی کام کر رہے ہیں، تو اس چیز سے ہٹانے کے لیے ان کے اوپر یہ پریشر ٹیکٹکس جو ہیں وہ استعمال کی جا رہی ہیں۔ احمد نورانی صاحب کے حوالے سے میں آپ سے شیئر کرتا جاؤں کہ آج سے کوئی قریب 3 سال پہلے، جولائی کا مہینہ تھا، 12 تاریخ تھی، اور 2017 سال تھا۔ کریڈیبلٹی میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ اس صحافی کی کریڈیبلٹی کیا ہے، اور یہ کیسے دوسرے لوگوں کے اوپر ریلائی کرتے ہیں اور پھر اپنی کہانیاں بناتے ہیں، اور پھر ان کہانیوں کو کیونکہ ان کے جو ان کی اشیر بات کرنے والے ہیں وہ تو ہیں ہی پروپیگنڈسٹ ہیں، وہ تو پروپیگنڈا کرنے کے ماہر ہیں، تو پھر وہ کس طرح اس کو پھیلاتے ہیں۔ انہوں نے جی معافی مانگی تھی اور کہا تھا کہ مجھے معاف کر دیں، میں نے جھوٹی خبر شائع کی۔ یہ صحافی آج سے 3 سال پہلے 12واں دن تھا جولائی کا، اور 2017 سال تھا، اور روزنامہ جنگ کے احمد نورانی نے معافی مانگ لی۔ یہ بس میں اتنا ہی کہوں گا، اور تھوڑا سا یہ بھی ہے کہ جی میرے لیے بہت شرمندگی کا دن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے میرے قارئین کو بہت دکھ پہنچا، اور میری ساکھ مجروح ہوئی ہے، کیونکہ میں غلط خبریں دینے کا ماہر ہوں۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایسے صحافی کی کیا کریڈیبلٹی ہو سکتی ہے، جو کہ ماضی میں صرف شو آف کرنے کے لیے اور سٹنٹ کرنے کے لیے اور ایک سستی شہرت کے لیے خبر دے کے پھر اس سے مکر جاتے ہیں۔ آج جو عاصم سلیم باجوہ صاحب نے ٹویٹ کی ہے، وہ ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کس زبردست طریقے سے اور مورل ویلیوز کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ I requested the Honorable Prime Minister to relinquish me from the additional portfolio of Special Assistant of Prime Minister on Information and Broadcasting, and he very kindly accepted my request۔ تو انہوں نے ان کا استعفیٰ جو ہے وہ منظور کر لیا ہے۔ اور فائنلی میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کرتا چلوں کہ اب اس پوزیشن کے اوپر پرائم منسٹر عمران خان صاحب یہ غور کر رہے ہیں کہ یوسف بیگ مرزا صاحب کو یہ ذمہ داریاں دی جائیں، تاکہ وہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کے بعد اب جو مشیر اطلاعات یا معاون خصوصی برائے اطلاعات ہیں اس کی ذمہ داریاں نبھا سکیں۔ لیکن وہ جو خونی لبرلز ہیں
اور وہ جو پروپیگنڈسٹ ہیں اور وہ لوگ جو کہ دشمن کے ایجنڈے کو لے کر چل رہے ہیں، ان کو یہ میں واضح طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ ان کو اپنے مقاصد اور عزائم میں کامیابی نصیب نہیں ہوگی، اور پاکستانی قوم اپنے انہی لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے جو کہ پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کی خوشحالی کے لیے اور پاکستان کے عوام کی خوشحالی کے لیے اور پاکستان کو دنیا کے اقوام عالم میں ایک مقام دلانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ انہی کے ساتھ پاکستانی عوام بھی کھڑی ہوگی۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، آپ کا بہت شکریہ۔